दिसंबर 2013 में हमारे आने के चंद माह बाद डॉलर जो है वो अचानक 108 पे चला गया था और असद उमर साहब ने कहा 128 पर जाएगा, शेख रजा ने कहा 135 पर जाएगा, लेकिन इसहाक डार साहब ने उसको मैनेज किया और उसको दोबारा 100 से नीचे लेकर आए। 100 से नीचे नहीं, 105 पे रखा। नहीं, उस वक्त मैं आपको दिसंबर 2000, इसलिए मैंने स्पेसिफिक की, दिसंबर 2013 जनवरी 2014 पीपल्स पार्टी ने 100 पे छोड़ा था। हाँ, 100 पे छोड़ा था, हम उसको 98 नीचे ले आए और आहिस्ता आहिस्ता उसको हमने एडजस्ट किया। इशू ये है कि उस एडजस्टमेंट का नतीजा ये था कि हम भी आईएमएफ प्रोग्राम में थे, ये नहीं है कि ये आईएमएफ, हम भी आईएमएफ, लेकिन आईएमएफ के प्रोग्राम में होने के बावजूद सिर्फ पहला साल था जब पाकिस्तान में महंगाई ज्यादा थी। उसके बाद पीएमएलएन के जो 4 साल थे 2014 से लेकर 18 तक पाकिस्तान में औसतन महंगाई 4% से कम थी। ये जो कंट्रोल है महंगाई का, इसको अगर आप क्या नाम देते हैं? स्टेबिलिटी भी और बेहतर मैनेजमेंट। मसलन एक मैनेजमेंट का तरीका मैं चीनी का बता देता हूँ। बस इन्होंने बहुत बड़ा जो ब्लंडर किया, इमरान खान साहब ने उस काबीना में जो सब लोग शामिल थे, उन्होंने कहा कि जी चीनी बहुत है, 11 लाख टन चीनी एक्सपोर्ट की इजाजत दे दी। अब 11 लाख टन सारी नहीं गई, वैसे नहीं गई, नहीं वो जानी भी कभी भी नहीं जाती, लेकिन 11 लाख टन इज ए मार्केट मूविंग क्वांटिटी। उस दिन से पाकिस्तान में जब ये बात है कि ये चीनी बाहर जा सकती है, लोकल मार्केट में एक सेंटिमेंट। चीनी की एक्सपोर्ट तो आपके जमाने में भी हुई थी। सुनिए, यही तो मैं दिलचस्प बात है, हमने कभी भी, और मैं खुद चूंकि इसके साथ, हमने कभी भी 2 लाख टन से ज्यादा बजाय वक्त इजाजत नहीं थी। हमने कहा 2 लाख टन हम दे रहे हैं, आप एक्सपोर्ट कर लें। लेकिन ओवरऑल ज्यादा हुई थी। हाँ, बहुत हुई थी, लेकिन उसका नतीजा ये है ना, उसका नतीजा ये है कि पाकिस्तान में 5 साल चीनी की कीमत स्टेबल रही। जिस दिन, बल्कि इनफैक्ट द ट्रूथ है कि जिस दिन हम आए उस दिन 55 रुपए थी, जिस दिन गए 53 रुपए, 2 रुपए कम थी। अच्छा, एक तो पॉइंट आपका यह है कि बेहतर मैनेजमेंट, आपने जो सप्लाई को मैनेज करना है, आपने मार्केट की, जो पाकिस्तान में प्राइवेट सेक्टर है, उसकी एक्सपेक्टेशंस को मैनेज करना है, बिल्कुल ना। जी देखिए, यही तो बात है कि आप, अगर आपके पास हर साल, जिस तरह हमारे पास 20% हम पाकिस्तान का जो टैक्स रेवेन्यू था हमने बढ़ाया, कि जब हमें मिला 1900 था, जब हम गए तो 3800 था। ये अगर बहुत इन्होंने एफर्ट की है, अभी चंद फीसद। जब आप हर साल 20% टैक्स रेवेन्यू बढ़ा रहे हैं, तो फिर आपके पास 6000 कुछ नहीं है, 6000 कुछ नहीं, 4300 था लास्ट टाइम, इफ आई रिमेंबर करेक्टली। ठीक है जी, अगर आप हर साल 20% टैक्स रेवेन्यू बढ़ा रहे हैं, आपके पास कुशन्स क्रिएट हो जाते हैं कि आप पूरा पास ऑन गवर्नमेंट अवाम को नहीं करते, आप पुश कर लेते। और इसीलिए ये अब एक सियासी बयान नहीं है, लेकिन नवाज शरीफ के दौर में एक दफा पेट्रोल 62 रुपए तक भी आया था। नवाज शरीफ के दौर में आटा जो है वो 35 रुपए किलो था, आज वो 80-90 रुपए किलो है। तो इशू ये है, आपने ये बहुत बड़ी इशू है, ये बहुत बड़ा इशू है कि उस वक्त यही मिट्टी थी, यही किसान थे, यही लोग थे जो वाफर गंदम पैदा कर रहे थे। आज वही लोग जो हैं वो पाकिस्तान में आरएलएनजी के ऊपर कितना इशू क्रिएट हुआ। शाहिद खान अब्बासी अंदर, मिफ्ता इस्माइल अंदर, ये जी महंगे एग्रीमेंट कर गए। आज जब गैस की प्राइस पिछले मई से लेकर अब तक 3 गुना बढ़ी है, पाकिस्तान की बचत उस एग्रीमेंट से हो रही है जो मुस्लिम लीग नून करके गई है कि 10 में से 7 जो हमारे पास लोड्स आ रहे हैं वो उस लॉन्ग टर्म एग्रीमेंट से आ रहे हैं, जिसके ऊपर इन्होंने बंदों को जेलों में डाला है, कहा जी लूट कर खा गए, किकबैक खा गए। आज पाकिस्तान की बचत, आप कह रहे हैं कि अब इनको जो एग्रीमेंट मिल रहे हैं वो उससे महंगे हैं जो शायद खान अब्बासी ने किए थे। जी बिल्कुल। आज गैस की प्राइस इंटरनेशनली 3 गुना बढ़ गई है। देखिए सर, सवाल पाकिस्तान की बचत उससे हो रही है कि वो जो हम एग्रीमेंट 13 लॉक किए हुए हैं उसकी वजह बचत हो रही है। आपके कहने से कोई चोर नहीं होगा। आपको पाकिस्तान की अदालत में मुस्लिम लीग नून के किसी रुकन पर आप 1 रुपया अभी तक करप्शन साबित नहीं कर पाए, सिर्फ हवा में बातें ना, जहां इन्होंने करना होता है ये बुलडोज करते हैं। फैटफ के सारे कवानीन पास हुए, कुछ हमारी मदद से, कुछ हमें इन बुलडोज करके इन्होंने पास किए। लेकिन क्राइसिस ये है, मैं फिर दोहरा दूं, 1900 अरब के ऊपर हमें टैक्स रेवेन्यू मिला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से फाइनल साल में। हमने हर साल 20% बढ़ाकर उसको डबल किया 3800 बिलियन पे। अगर आज ये उसी 20% रेवेन्यू बढ़ा रहे होते तो पाकिस्तान का टैक्स रेवेन्यू 6570 अरब रुपए होता साल का, जिससे इनके पास रफली आप देखिए 2000 अरब का कुशन होता।
دیکھیں ان کی بہت بڑی بڑی بھیانک غلطیاں، مثلا جو 13.25 انٹرسٹ ریٹ انہوں نے کیا، جس سے سوائے ہاٹ منی فائدہ اٹھانے والوں نے، اور پاکستان کا صرف انٹرسٹ ریٹ بل ڈبل ہو گیا، جو ہمارے دور میں 1500 ارب روپے تھا 3000 ارب ہو گیا۔ اب یہ چیخ رہے ہیں کہ جناب یہ تو دیکھیں یہ مسلم لیگ نون کی حکومت خراب کر گئی۔ نہیں، آپ کی جو پالیسی آ کے تھی جس میں آپ نے انٹرسٹ ریٹ 6% وہ تو بعد میں کیا کہ پہلے 13.25 کیا، نہیں اس ڈبلنگ سے پاکستان کی انٹرسٹ پیمنٹس ڈبل ہو گئی۔ دوسرا یہ ہے دیکھیے 20% سے یہ گرو کر رہے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب ایک اور بات، سود کا بینک کا سود جو تھا وہ ایک بات بڑا اہم، اس پہ آپ بینک لوڈ کریں تو 17 سے 18% لوڈ دیتا تھا۔ آئی ایم ایف کے پاس یہ گئے ہوئے کنسٹرکشن انڈسٹری میں مجھے ایک چیز کریڈٹ ملے گا، پھر ہم بات کر لیں۔ اسٹیل، سیمنٹ، 6 ارب گاڑیاں، مجھے کریڈٹ نہیں ہے، میرا یہ سب دیکھیں یہ 6 ارب کے لیے آئی ایم ایف کے پاس گئے ہیں، 6 ارب ڈالر کے لیے۔ آپ کو اندازہ ہے کہ پاکستان کے پچھلے 3 مہینے کا جو ڈفرنس ہے امپورٹ اور ایکسپورٹ میں، پاکستان کی امپورٹ پچھلے سال کے پہلے 3 ماہ میں جولائی، اگست، سپٹمبر 12 ارب ڈالر کا اسٹریٹ ڈیفیسٹ ہے۔ تو پھر آپ کو 6 ارب مل بھی جائے گا تو کیا آپ کو ملے گا؟ یہ سارے ایک کرائسس یہ ہیں کہ یہ جب آپ نے اب ہر جو مئی سے پاکستان کی جو اینول یعنی جو منتھلی امپورٹ ہو رہی ہے وہ 6 ارب ڈالر کی ہو رہی ہے، کیا انہوں نے اس کو کنٹرول کرنے کی کوشش کی ہے؟ ابھی تک یہ اس کو کنٹرول نہیں کر پائے کیونکہ پہلے سے کام شروع نہیں کرتے، کرائسس کریٹ ہو جاتا ہے، پھر کہتے ہیں مسلم لیگ نون کر کے۔ کوئی غلطی آپ کے اندر ہے، نالائکی آپ کے اندر ہے کہ آپ نے جس شخص کو جب آپ نے وزیر بنایا آپ نے اسی وقت اس کو سینیٹر منتخب کرانا تھا نا، آپ نے پورا کرائسس کریٹ کیا، آپ نے اس کو وزیر سے دوبارہ مشیر بنایا، اب پھر کوئی نیا کرائسس ہے، اس کا جو سٹیٹس ہے وہ انسرٹن ہے، اور پاکستان کی پوری پالیسی انسرٹن ہے، اور پاکستان کی جو پبلک فائنانسز ہیں ان کا بیڑا غرق کر دیا۔ یہی وجہ ہے کہ آئی ایم ایف نے کیوں کہا یہ 2900 ارب روپے پاکستان کے پبلک فائنانسز کو شور اپ کرنے کے لیے کہ پاکستان یہ دکھا سکے کہ آپ کا جو فنڈ ہے اس کے اندر اتنے زیادہ پیسے ہیں جو دوسری جگہ پہ بک رہے ہیں اور نظر نہیں آ رہے۔ اس دور میں ان کے اپنے پبلش نمبرز آ رہے ہیں کہ 2 کروڑ پاکستانی خط غربت سے نیچے گئے ہیں۔ They have gone down. وہ مجھے دکھا دینا فگر، وہ مجھے تو ورلڈ بینک کی فگرز ہیں، آپ نے ان کو، آپ کی گورنمنٹ نے ان کو انڈورس کیا۔ مجھے دے دیجیے۔ اگر 20 ملین لوگ خط غربت سے نیچے گئے ہیں اور تقریباً 5 سے 6 ملین لوگ بے روزگار ہوئے ہیں تو آپ کے خیال میں وہاں کوئی دعوتیں چل رہی ہیں؟ وہ لوگ بھوکے ہیں، پریشان ہیں۔ اور جس طرح دیکھیں نا بجلی کا ریٹ جو ہم 12 روپے پہ چھوڑ کر گئے تھے آن ایوریج، آج وہ 26 سے 30 روپے ہے آن ایوریج۔ پاکستانیوں کی چیخیں نکل گئی ہیں بجلی کا بل دیتے ہوئے، پاکستانیوں کی چیخیں نکل گئی ہیں۔ دیکھیں کسی ایک وزارت کا یہ کام نہیں ہے، جب آپ نے انفلیشن کنٹرول کرنی ہے، اسے وزارت خزانہ نہیں ہے، اس میں وزارت جو فوڈ سیکیورٹی ہے، اس کے اندر منسٹری آف کامرس ہے، اس کے اندر وزیر ریلوے ہیں، اس کے اندر 1000 لوگ جو ہیں۔ جب آپ اگر کمپیٹنٹ گورنمنٹ ہو اور کمپیٹنٹ لوگ ہوں، جو کہ عمران خان نہ تو خود ہیں نہ ان کے پاس ایسے لوگ ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ ٹی وی پروگرام میں یہ بتا دیں کہ ان چیزوں کا حل کیا ہے، اگر آپ کی حکومت ہوگی تو کیا کریں گے کہ اس کو نیچے لے آئیں؟ ان کا حل یہی ہے کہ آپ نے کموڈٹی وائز مینج کرنا ہے، آپ نے کسانوں کو سپورٹ کرنا ہے۔ میں اس لیے میں کسان انہوں نے بہت سپورٹ کی، کسانوں سے جا کے پوچھے تو کس وقت آپ آج پوچھیں کسان سے جا کے کہ اس کو جو آپ کہتے ہیں کہ اتنے پیسے مل رہے ہیں، وہ 7200 روپے ڈی اے پی جو خرید رہا ہے، اتنا برا حال ہے، 3500 ریکارڈ گاڑیاں، ریکارڈ موٹر سائیکلیں، ریکارڈ سیمنٹ، ریکارڈ اسٹیل، ریکارڈ کنسٹرکشن، ایک منٹ چاول دال چینی کو کم کرنا ہے، اس کا کیسے کر رہے ہیں؟ جو بیک لاگ میں پرابلمز آپ کو آئی ہیں اسی میں پرائمری فوکس کریں۔ اب جو ہمارا فوکس ہے وہ صرف ان چیزوں پہ، باقی یہ تو الحمدللہ سب مینج ہو گئی ہیں۔ یہ جو عام آدمی کی مہنگائی ہے، عام آدمی جس سے بہت پریشان ہے اس کو ہم ایکسپٹ بھی کرتے ہیں، اس پہ کام بھی کر رہے ہیں، لیکن یہ نہ کہیں کہ ملک کے اندر جو 35 سال میں آپ نہیں کر سکے وہ 3 سال میں اس گورنمنٹ کر کے دکھایا، سوائے کھانے پینے کی غریب آدمی کے لیے اشیاء بھی مینج نہیں ہوئی، ایڈمنسٹریشن مینج نہیں ہوئی، نوٹیفیکیشن بھی مینج نہیں ہوئی۔